जब वो गरीब अपने घर जाता तो उसकी बीवी उससे पूछती कि क्या कुछ खाने के लिए लाया है या नहीं। वो यही जवाब देता कि आज भी वो मालिक की शर्त पूरी नहीं कर सका। हजूर, चौथे दिन जब वो शख्स शाम को उजरत लेने आया तो मुझे ये देखकर बहुत गुस्सा आया कि आज उसकी कमर ज़ख्मी थी। मैं तो ये सोच रहा था कि आज भी मुझे उसे उजरत नहीं देनी पड़ेगी। बहरहाल मैंने गुस्से से उसे देखा और उजरत दी। उसने कांपते हुए हाथों से पैसे लिए और घर की तरफ रवाना हो गया। लेकिन फाकों की वजह से वो इस कदर कमज़ोर हो चुका था कि घर तक ना पहुंच सका और रास्ते में ही मौत के मुंह में चला गया। अगले रोज़ मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैंने देखा कि एक औरत दरवाजे के सामने खड़ी थी। उसके गाल पिचके हुए और होंठ खुश्क थे। यूँ लगता था जैसे उसके चेहरे से रौनक ऐसे गायब हो गई हो जैसे सहरा से पानी। उसके पहलू में उसकी दो नन्ही बच्चियां खड़ी थीं, जिनकी आंखों में एक अजीब सा खौफ झलक रहा था। दरअसल ये उसी गरीब की बेवा थी जिस पर मैंने जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए थे। उस बेवा ने मेरे सामने हाथ उठाकर बद्दुआ देते हुए कहा कि तुमने मेरे शोहर को कत्ल कर दिया है, अब मैं तुम्हारी शिकायत करूँगी। ये कहकर वो औरत वहाँ से चली गई। उस दिन से मैंने शदीद ज़हनी दबाव महसूस करना शुरू कर दिया। मेरे जहन में ये बात मुसलसल गर्दिश करने लगी कि ये औरत काजी से मेरी शिकायत करेगी। फिर अगले दिन मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं खौफज़दा था, इसलिए मैंने अपने खादम को भेजा। खादम वापस आया और कहा कि दरवाजे पर एक कासिद आया है। मैंने सोचा कि ज़रूर इस औरत ने काजी से मेरी शिकायत कर दी है और ये कासिद उसी के लिए आया होगा। लिहाजा मैंने खादम से कहा कि जाओ उसे वापस भेज दो। खादम चला गया, लेकिन मेरा खौफ बढ़ता गया। मेरे दिन का चैन और रात की नींद ख़त्म हो चुकी थी। अगर कभी आँख लगती तो इस गरीब मजदूर की बेवा ख्वाब में आकर कहती कि मैंने तुम्हारी शिकायत कर दी है, अब सज़ा के लिए तैयार हो जाओ। उसके बाद उसकी बातों से मेरी आँख खुल जाती। मैं कासिद को बार बार वापस भेजता रहा क्योंकि मैं काजी के सामने पेश होने से डरता था। मैं यही सोचता था कि शायद टाल मटोल से काम चल जाएगा। कहा जाता है कि खुदा की लाठी बेआवाज़ होती है। खुदा ने जो मुझे मोहलत दी थी शायद वो ख़त्म हो चुकी थी और मेरी गिरफ्त का वक़्त आ पहुंचा था। एक दिन मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने समझा कि ये काजी का कासिद होगा, लेकिन मेरे खादिम ने आकर बताया कि एक आदमी आया है जो घोड़ा गाड़ी साथ लाया है। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोला और देखा कि एक आदमी घोड़ा गाड़ी के साथ खड़ा है। इस घोड़ा गाड़ी पर एक कफन में लिपटी लाश रखी हुई थी जिससे खून बह रहा था। मैंने कफन हटाया तो मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई। हजूर, वो खून में लथपथ लाश किसी और की नहीं बल्कि मेरे अपने बेटे की थी। बेटे की लाश देखकर मेरे होश उड़ गए। मैं उससे लिपटकर खूब रोया। जब होश बहाल हुए तो मैंने घोड़ा गाड़ी लाने वाले से पूछा कि मेरे बेटे की ये हालत कैसे हुई। उसने कहा उसका काम सिर्फ लाश पहुंचाना था। मैंने सोचा कि शायद उस बेवा औरत ने मुझसे बदला लेने के लिए मेरे बेटे को कत्ल कर दिया होगा। लेकिन फिर ख्याल आया कि वो औरत खुद इतनी कमज़ोर थी, वो ज़्यादा से ज़्यादा काजी से शिकायत कर सकती थी। दिल बोझल होने के बावजूद मैंने अपने जिगर के टुकड़े को अपने हाथों से दफन किया। खुदा किसी को कभी ऐसा वक़्त न दिखाए कि बाप अपनी औलाद को दफनाए। अब मदरसा ही वो वाहिद जगह थी जहाँ से मुझे अपने बेटे की मौत की वजह मालूम हो सकती थी। मदरसा मेरी बस्ती से तकरीबन 2 दिन के फासले पर था। अगले दिन
میں سفر کے لیے تیار کھڑا تھا کہ اچانک وہی قاصد پھر نمودار ہوا۔ میں نے سوچا کہ اب حالات سے بھاگنے کا کوئی فائدہ نہیں، میں تو اپنا بیٹا کھو چکا تھا۔ لہٰذا میں نے قاصد سے کہا کہ لاؤ وہ خط مجھے دو۔ اس نے خط میرے حوالے کر دیا۔ اپنی داستان سناتے سناتے جابر ایک بار پھر رک گیا اور ہچکیاں لے کر رونے لگا۔ سلطان نے اس کا کندھا تھپ تھپایا تو جابر نے بمشکل اپنے جذبات پر قابو پایا اور دوبارہ اپنی کہانی سنانا شروع کی اور بولا، حضور میں اب بھی یہی سمجھ رہا تھا کہ اس عورت نے قاضی سے میری شکایت کی ہوگی اور یہ خط قاضی کی طرف سے بلانے کے لیے آیا ہوگا۔ پھر جب میں نے وہ خط کھولا اور پڑھنا شروع کیا تو مجھ پر ایسا صدمہ طاری ہوا کہ بیان سے باہر ہے۔ خط میں لکھا تھا، ابا جان میں چند دنوں سے بہت بیمار ہوں۔ ایک عجیب سی بیماری نے مجھے آ گھیرا ہے۔ صبح کے وقت میری کمر پر خون سے بھرے پھوڑے نمودار ہوتے ہیں اور شام کو وہ پھٹتے ہیں تو کمر سے خون بہتا ہے۔ ابا جان میں شدید تکلیف میں ہوں، میں آپ کے پاس آ کر علاج کروانا چاہتا ہوں یا پھر آپ پہلی فرصت میں میرے پاس آ جائیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ خط آپ کو جلد از جلد مل جائے گا اور میرا یہ انتظار ختم ہو جائے گا۔ حضور اب آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ وہ خط دراصل میرے بیٹے نے بھیجا تھا۔ وہ قاصد 10 دن تک میرے دروازے پر آتا رہا اور میں غفلت میں یہی سمجھتا رہا کہ اس عورت نے قاضی سے میری شکایت کی ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ اس مظلوم بیوہ نے قاضی سے نہیں بلکہ خدا سے شکایت کی تھی، جو سب سے بڑا انصاف کرنے والا ہے۔ میں غزنی کے قاضی سے تو بچ سکتا تھا، مگر اس خدا کی پکڑ سے کیسے بچ سکتا تھا جو پوری کائنات کا مالک ہے۔ اب مجھے اپنے گناہ ایک ایک کر کے یاد آنے لگے۔ مجھے اس غریب خاندان کی آہوں نے میرا وہ حال کیا کہ مجھے اپنے بیٹے کا بھیجا ہوا خط وقت پر پڑھنے کی توفیق نہ ملی۔ حضور وہ دن ہے اور آج کا دن میں غزنی کی گلیوں میں عبرت کا نشان بن کر پھرتا ہوں۔ میں لالچ اور ظلم کے گڑھے میں گر کر ایسا درندہ بن چکا تھا کہ دوسروں کی زخمی کمر دیکھ کر مجھے سکون اور راحت محسوس ہوتی تھی، لیکن آج میرا یہ حال ہے کہ جب تک اپنی کمر سے خون بہتا نہ دیکھ لوں مجھے سکون نہیں آتا۔ یہیں میری داستان ختم ہوتی ہے۔ اب آپ ہی بتائیں، کیا میں اس بات کا مستحق نہیں کہ سب کے سامنے چوراہے پر مجھے روزانہ کوڑے مار مار کر زخمی کیا جائے؟ جب جابر کی داستان مکمل ہوئی تو دربار میں سناٹا چھا گیا۔ کسی کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا تو کسی کا غصے سے سرخ۔ پھر سلطان نے جابر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جابر تمہاری داستان عبرت انگیز ہے۔ تم نے جو ظلم کیے اس کی سزا تمہیں مل چکی ہے۔ آخرت کا معاملہ تمہارا اور خدا کا ہے، اس لیے تم خود پر مزید ظلم کر کے گناہوں کا بوجھ نہ بڑھاؤ۔ خدا ہرگز نہیں چاہتا کہ انسان اپنی ہی جان پر ظلم کرے۔ میرا مشورہ ہے کہ اپنی راحت اور سکون کی خاطر وہی دولت جس کی لالچ نے تمہیں آج اس مقام پر پہنچایا اسے غریبوں کی بھلائی پر خرچ کرو۔ بے شک خدا بڑا مہربان ہے اور توبہ قبول کرنے والا ہے۔